पेट्रोलियम लेवी 50 रुपए से बढ़ाने की तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। टेट्रा पैक दूध पर 9% टैक्स नहीं लगाया। खाने पकाने के तेल से सेल्स टैक्स नहीं हटाया। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस में वजाहत। कहा मुल्क में 90% खुला दूध बिकता है। दूध पर सेल्स टैक्स लगाने की सिर्फ तजवीज़ थी जिसे मुस्तरद कर दिया गया। वज़ीर ख़जाना की बजट को हतमी शक्ल देने से पहले कारोबारी तबके के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी। कहा ताजिरों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए FBR की 2 कमेटियां बना रहे हैं। एयरपोर्ट्स की निजकारी के लिए काम जारी है। जुलाई में पहले एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग का इश्तिहार देने का इरादा है। कर्ज की अदायगी वक्त पर की जाएगी। पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार का दावा। कहा अपने पाँव पर खड़े होने के लिए प्लान बी होता है। प्लान बी पर पब्लिक में बात नहीं हो सकती। डिफॉल्ट की रट लगाने वाले खुद जिम्मेदार हैं। $1 लाख तक लाने की एमनेस्टी स्कीम नहीं दी। एडहॉक रिलीफ तनख्वाह पर दिया गया है, इसका इत्तलाक अलाउंस पर नहीं होता। सालाना $50,000 भेजने वाले ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को मराद दी जाएंगी। उनके लिए डायमंड कार्ड का इजरा किया जाएगा। बजट अहदाफ हासिल करेंगे। ग्रोथ होगी तो मुल्क का पहिया सही चलेगा। माशी इस्तेहकाम हो चुका, अब शरह नमू बढ़ाना है। टैक्स बढ़ाने से महंगाई में इजाफा नहीं होगा। वज़ीर ख़जाना की यकीन दहानी। कहा नए टैक्स इक़दामात सिर्फ 200 अरब रुपए के हैं, जिनमें 175 अरब डायरेक्ट टैक्सेस हैं। 9,200 अरब रुपए का टैक्स हदफ हिसाब किताब से रखा है। एक सवाल के जवाब में कहा कि आप ठेकेदार लाएं जो 12,000 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा कर दे। FBR को 1 साल की छुट्टी पर भेज देंगे। बजट में दी जाने वाली 1,074 अरब रुपए की सब्सिडी में 900 अरब रुपए सिर्फ पावर सेक्टर के हैं। पावर सेक्टर को इतनी सब्सिडी नहीं दे सकते, अपने आप को ठीक करना होगा। वज़ीर ख़जाना की गुफ्तगू। कहा IMF के साथ बातचीत में बड़े मसाइल सब्सिडी के ही थे। बिजली का टैरिफ औसत बुनियाद पर होना चाहिए। निजकारी प्रोग्राम में डिस्कोर्स को देखा जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि बजट मईशत की तवील मुद्दती बीमारियां ठीक करने के आगाज़ की नुमाइंदगी कर रहा है। चेयरमैन PTI के पैदा करदा सियासी अदम इस्तेहकाम ने मईशत को नुकसान पहुँचाया। बगैर किसी नए टैक्स के ज़्यादा मुतवाज़न बजट मौजूदा रुकावटों के अंदर मुमकिन नहीं था। मखलूत हुकूमत ने इन शोबों को तरजीह दी है जो इक़्तिसादी तरक्की तेज़ कर सकते हैं। मईशत को इस्लाहात की अशद ज़रूरत है जो मुस्तहकम सियासी माहौल में की जा सकती हैं। मीसाक मईशत सियासी जमातों के लिए आवाम की खुशहाली हासिल करने का वाहिद रास्ता दिखाई देता है। PTI के शाह महमूद कुरैशी ने इसहाक डार को पाकिस्तानी मईशत का हिटमैन करार दे दिया। मुल्क को डिफॉल्ट की तरफ धकेलने का इल्ज़ाम भी लगा दिया। कहा तनख्वाहों में इजाफे का ऐलान किया गया, लेकिन पैसा कहाँ से आएगा? बजट में 650 अरब का सरप्लस दिखाया गया है, वो कहाँ से आएगा? बजट में मुतवसत तबके की कोई रिलीफ नहीं। बजट के नाम पर कौम से मजाक किया जा रहा है। एक सवाल के जवाब में कहा तहरीक इंसाफ वफाकी सोच रखने वाली जमात है, इसका मुस्तकबिल रोशन है। नई पार्टी की लॉन्चिंग ऐसे ही है जैसे इमरजेंसी में डेथ ऑन अराइवल। एक जमात का ऐलान कर दिया। मैं उसके बारे में सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, एक मरीज को हादसा हुआ और मरीज को इमरजेंसी में ले गए। डॉक्टर ने उसका मुआयना किया और मुआयने के बाद उसने कहा डेड ऑन अराइवल। तो मैं यही कहूँगा दिस इज अ लॉन्च व्हिच इज डेड ऑन अराइवल। बिजली की कीमत में कोई इजाफा नहीं किया, हमने इसे रोका हुआ है। हुकूमत की पॉलिसी है पूरे मुल्क में बिजली की कीमत एक हो। कराची में बिजली महंगी पैदा होती है। इस साल कराची के शहरियों के लिए 171 अरब रुपए का रिलीफ दे रहे हैं। वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर की गुफ्तगू। IMF से मुआहिदा ना होने की वजह चेयरमैन PTI के अमरीका मुखालिफ बयानात को करार दे दिया। कहा PTI ने IMF से 2019 में भयानक मुआहिदा किया और फिर भयानक तरीके से 2021 में तोड़ दिया। सोलर पैनल और खाम माल पर भी कस्टम ड्यूटी खत्म कर दी गई। 1 जुलाई से सोलर पैनल के खाम माल की इंपोर्ट मुफ्त हो जाएगी। सिंध काबीना ने नए माली साल के लिए 2,244 अरब रुपए के बजट की मंजूरी दे दी। प्री बजट इजलास में वज़ीर आला सिंध ने कहा कि उनकी काबीना ने बिलावल भुट्टो जरदारी की रहनुमाई में अवाम की बेहतर खिदमत की। हुकूमत की कामयाबी का मजहर बल्दियाती इंतखाबात है। सिंध का बजट कुछ देर में पेश किया जाएगा। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15 से 20% इजाफा मुतवक्के। बजट तखमीना 2,000 अरब। तरक्याती बजट 410 अरब रुपए रखने की तजवीज़। कराची के जारी मेगा प्रोजेक्ट्स के लिए 12 अरब 52 करोड़ रुपए से ज़ायद रकम मुख्तस। ज़िलाई तरक्याती बजट के लिए 30 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। बल्दियाती काउंसिल्स की ग्रांट में इजाफे की तजवीज़। स्कूल एजुकेशन तरक्याती मनसूबों के लिए 1 खरब 65 अरब रुपए और कॉलेज एजुकेशन का तरक्याती बजट 65 अरब 80 करोड़ रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने IMF के मुतालबे पर सरप्लस बजट देने की शर्त मान ली। सूबाई काबीना की मंजूरी के बाद मुआहिदा मरकजी हुकूमत को भेज दिया गया। मुआहिदे के तहत KPK हुकूमत आइंदा माली साल के लिए 95 अरब रुपए का सरप्लस बजट देगी। मुशीर खजाना खैबर पख्तूनख्वा का कहना है कि निगरान हुकूमत 4 माह का बजट पेश करेगी। 4 माह के बजट का हजम 550 से 600 अरब रुपए मुतवक्के है।
سمندری طوفان بائپرجوائے کا خطرہ، کراچی میں ساحل پر جانے پر پابندی لگا دی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بحیرہ عرب میں موجود انتہائی شدید سمندری طوفان شمال اور شمال مشرق کی جانب بڑھ رہا ہے۔ طوفان کراچی کے جنوب سے 910 کلومیٹر اور ٹھٹھہ کے جنوب سے 890 کلومیٹر دور ہے۔ سسٹم کچھ رخ تبدیل کر کے شمال مغرب کی جانب حرکت کر سکتا ہے۔ اس ٹریک میں عمان اور پاکستان کے ساحلی علاقے ارماڑہ اور سنمیانی آتے ہیں۔ طوفان کا دوسرا ٹریک گجرات اور سندھ کی ساحلی پٹی بھی ہو سکتا ہے۔ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ حتمی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ طوفان کون سے ساحلی علاقوں پر اثر انداز ہو سکتا ہے۔ ماہی گیروں کو 12 جون سے سمندری طوفان کے اختتام تک کھلے سمندر میں نہ جانے کا مشورہ۔ سداد دہشت گردی عدالت لاہور میں پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کی 3 مقدمات میں 27 جون تک عبوری ضمانت منظور۔ اسلام آباد کی عدالت میں اسد عمر کے خلاف دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے کیس میں درخواست ضمانت کی توثیق پر فیصلہ محفوظ 19 جون کو سنایا جائے گا۔ ملتان میں 9 مئی کے پرتشدد واقعات کے الزام میں گرفتار سابق وفاقی وزیر عامر ڈوگر کا 11 روزہ جوڈیشل ریمانڈ جیل بھیج دیا گیا۔ کوئٹہ میں ایڈوکیٹ عبدالرزاق شر قتل کیس کی تحقیقات جاری، اب تک کوئی گرفتاری عمل میں نہ آ سکی۔ پولیس کے مطابق کرائم سین سے شواہد اکٹھے کر لیے گئے ہیں، موبائل فون کے ڈیٹا پر کام کر رہے ہیں۔ وکیل عبدالرزاق شر کو 4 دن پہلے ایئرپورٹ روڈ پر نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ ان کے ورثاء نے چیئرمین پی ٹی آئی اور دیگر کے خلاف مقدمہ درج کرایا ہے۔ تحریک انصاف کے دور حکومت میں شروع ہونے والا پشاور کا BRT منصوبہ اب تک مکمل نہ ہو سکا۔ 49 ارب روپے کے منصوبے پر 1 ارب سے زائد روپے خرچ ہو چکے۔ بس سروس حکومت کو سالانہ 3 ارب روپے سے زیادہ خسارہ پہنچا رہی ہے۔ تحریک انصاف کا دعویٰ تھا کہ میگا BRT پروجیکٹ اپنے اخراجات خود برداشت کرے گا اور کم ترین لاگت اور تیزی سے تعمیر ہونے والا منصوبہ ہوگا۔ خیبر پختونخوا کی نگراں حکومت کا تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ کا حکم امتناع ختم کرنے کی درخواست دینے کا فیصلہ۔ کراچی کے میئر کے عہدے کے لیے پیپلز پارٹی کے امیدوار مرتضی وہاب نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو کا کہنا ہے کہ کراچی کا میئر پیپلز پارٹی سے ہوگا۔ نامزد میئر مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ اپنی پارٹی اور بلاول بھٹو زرداری کا شکر گزار ہوں، ہم خدمت جاری رکھیں گے، جس کے منہ میں جو آتا ہے بول سکتا ہے۔ 2 مزید چیئرمین کو لاپتہ کر دیا گیا ہے، نامعلوم افراد لوگوں کو لاپتہ کر رہے ہیں۔ حیران ہوں کہ یہ کس طرح کا الیکشن کرنے جا رہے ہیں، یہ غنڈہ گردی، یہ دہشت گردی، اور یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے جال سازی کے ذریعے سے ان کا کوئی میئر بن جائے، لیکن یہ اس میں انشاءاللہ ناکام ہوں۔ جماعت اسلامی کا پیپلز پارٹی پر غیر جمہوری رویے کا الزام، کل کراچی کی شاہراہ قائدین پر احتجاج کا اعلان۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ میئر کے انتخاب سے قبل غائب ہونے والے لوگوں کی ذمہ داری پیپلز پارٹی اور پولیس پر عائد ہوتی ہے۔ پیپلز پارٹی ملک توڑ دے گی لیکن مینڈیٹ تسلیم نہیں کرے گی، کچھ بھی کر لیں یہ سب ناکام ہوں گے۔ حافظ نعیم الرحمان نے میئر کراچی کے عہدے کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروائی۔ کراچی میں جناح اسپتال کے زچہ بچہ وارڈ سے نومولود بچی اغوا، CCTV ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ بچی کو رات 2 بجے کے قریب ایک خاتون لے گئی۔ ویڈیو میں خاتون کو بچی اٹھائے اسپتال کے مین گیٹ سے نکلتے دیکھا جا سکتا ہے۔ SSP ساؤتھ اسد رضا کے مطابق CCTV ویڈیو کی مدد سے بچی اغوا کرنے والی خاتون کی تلاش جاری ہے۔ پشاور کے علاقے سیٹھی ٹاؤن میں نافرمان بیٹوں سے تنگ ماں پولیس کے پاس پہنچ گئی۔ پولیس سے بیٹوں کے تشدد اور مار پیٹ سے نجات دلانے کی اپیل۔ پولیس کا کہنا ہے کہ متاثرہ خاتون کے بیٹوں کو بلا کر سخت وارننگ دی ہے، دوبارہ شکایت پر متاثرہ خاتون کے بیٹوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ وفاقی وزیر ماحولیاتی تبدیلی سینیٹر شہری رحمان کا ایک اور اعزاز، نامور امریکی ادارے اسپن سیکیورٹی فورم نے شہری رحمان کی کتاب کو اپنے سالانہ اجلاس کے لیے ہفتے کی بہترین کتاب نامزد کر دیا۔ کتاب ممتاز خواتین کارکنوں، ماہرین تعلیم، میڈیا پرسنز اور پالیسی ماہرین کے مضامین کا مجموعہ ہے۔ شہری رحمان نے کتاب مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اور ملک کی محنتی اور جرأت مند خواتین کے نام کی